अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। अच्छा जी, अभी तक हम लोगों ने जितने भी इसम के बारे में जाना है, जितने भी मैंने लेक्चर्स हुए हैं, उनमें हमने अभी इसम को ही स्टार्ट किया है। तो उसी की आज मैं जो है रिवीजन आप लोगों को करवा रही हूँ, क्योंकि आगे जब हम जाएंगे तो टॉपिक चेंज होते जाएंगे, तो पिछला शायद आप लोग भूलते जाए। इसलिए बेस्ट ये है कि मैं हल्का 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 आप लोगों को बीच में बताती जाऊँ, ताकि आप लोगों को भी याद रहे। और लेक्चर्स तो आप लोग मेरे वैसे भी देख ही रहे हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे किससे? कलमा से। अब ये भी आप लोगों को पता ही है कि हम लोगों ने जब बात स्टार्ट की थी तो हमने यही कहा था कि पहला जो भी लफ्ज है, वर्ड है, उसे हम कलमा कहते हैं। अब कलमा जो है उसके जो जमा होती है उसे कहते हैं कलिमात। ठीक है ना, उर्दू में मैं बता रही हूँ आप लोगों को। तो कलमा क्या होता है? वो अल्फाज जो बा मायनी हो, यानी कि विद मीनिंग्स। और अल्हम्दुलिल्लाह कुरान में कोई ऐसा वर्ड नहीं है जिसके जो बेमायनी हो। सारे जितने भी वर्ड्स कुरान में आए हैं वो सारे के सारे विद मीनिंग्स हैं, मतलब प्रॉपर जो है उनकी मीनिंग्स होती हैं। दूसरे जो हमारे वर्ड्स होते हैं जो हम आम अपने जुबान में जिस तरीके से बोल रहे होते हैं, वो उनके जितने कोई मायने ही नहीं होते, सर पैर नहीं होता। जैसे हम मजे से बोलते हैं चाय वाय, शाय, पानी, शानी, इस तरह से हम जिस तरीके से बात करते हैं नॉर्मल रूटीन में, जिसके कोई मीनिंग्स नहीं होते। अच्छा, अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इसम को पहचानने का तरीका। मैंने आप लोगों को यहाँ पे तरीका सिखाया था कि इसम जो है अपने 4 तरीकों से पहचाना जाता है। इसम की बात हो रही है, अभी हम फेल और हर्फ की हम बात नहीं करेंगे, अभी हम इसम की बात करें। इसम में सबसे पहले हम क्या देखते हैं? उसकी अदद देखते हैं, यानी कि नंबर्स देखते हैं, यानी कि वाहिद और जमा देखते हैं। जिन्स देखते हैं, यानी कि जेंडर देखते हैं, यानी कि मुज़क्कर मोनस। फिर हम उसकी वसअत देखते हैं, यानी कि उसकी कैपेसिटी हम देखते हैं, यानी कि नकरा या मारफा। फिर उसके बाद हम उसकी अराबी हालत देखते हैं, यानी कि जो तनवीन होती है, जो जिसका इंग्लिश में स्टेटस जिसका बोलते हैं, वो हम चेकआउट करते हैं, यानी कि वो रफा है, नस्ब है या जर है। रफा हमारी क्या होती है? 2 पेश। नस्ब हमारा क्या होता है? अच्छा, मैं यहाँ पे लाइन लगा रही हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी होगी। नस्ब हमारा होता है 2 ज़बर और जर हमारी होती है 2 ज़ेर। ये हमारी अराबी हालत है। इसको बहुत अच्छे से जो हमको याद करना होता है ना, उसके लिए हमें, मैं आज से 12 साल पहले का तरीका बता रही हूँ। हमें सिखाया था अजवा। अजवा, अब ये आप इसको खजूर के नाम से समझ ले या जो भी समझ ले, इस तरीके से हमने याद किया था। आई नीम, तो वाव और अलिफ, ये बन गया हमारा अजवा। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ चीजें और भी बताना चाहती हूँ, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं कि एक अलग से टॉपिक तो मैं बनाना चाह रही थी, लेकिन अगर वो टॉपिक पे हम अगर रहते ये सारी बात करेंगे ना, तो फिर आप और कंफ्यूज हो जाएंगे। एक और भी अभी एक टॉपिक है जो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट उसमें डालूंगी, फिर हमारा ये वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसमें नहीं रहेंगे, लेकिन हम आगे बढ़ेंगे। कुछ हमारी फीमेल्स ऐसी कैटेगरीज हैं जो मतलब कुरान में, यानी कि जो अरबी लैंग्वेज है उसमें जो है लिखा गोल ता से नहीं जाता, गोल ता से नहीं लिखा जाता है। जैसे जहन्नमा, नारुन, नफ्सुन, अर्दुन, समाउन, दुनिया। ये ऐसे वर्ड्स हैं जो आपके जो वाहिद जब आपके सामने आती है तो वो यूजुअली गोल ता के साथ एंड नहीं होती। और हमने पिछली दफा यही जाना था कि फीमेल की निशानी जो है वो गोल ता है, लेकिन ये आपको ये चीजें जो है याद रखनी होंगी। अब मैं इसका मतलब भी बता देती हूँ। नारुन कहते हैं आग को, जहन्नमा कहते हैं जहन्नुम को, दोज़ख को, नफ्सन कहते हैं जान, हमारी नफ्स, अर्दुन कहते हैं जमीन को, समाउन कहते हैं आसमान को, दुनिया तो दुनिया हो गई। ठीक है, ये कुछ वर्ड्स ऐसे हैं कुरान में जो बिना गोल टाके हैं, लेकिन जब हम इनकी कुछ जमा करते हैं, जैसे समाउन है तो समा का आ जाता है समावाती या समावातुन, जो जैसा लिखना चाहे। मैंने तो एक तरीका आपको बताया है, तो ये इस तरीके से लिखा जाता है। जैसे जन्नत है, मैंने यहाँ पे जन्नत ले लिखा। अब यहाँ पे जन्नत जो है ना, बेसिकली जन्नत जो है गोल ता के साथ आती है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ कि दोज़ख और जन्नत ये दोनों भी फीमेल कैटेगरी में। लेकिन अगर हम मेल कैटेगरी की तरफ आते हैं तो कुरान में जैसे खलीफा लिखा आता है कि जमीन में हम अपना एक खलीफा भेजेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जमीन में हम अपना एक खलीफा भेजेंगे। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिए ये कहा था तो उसके लिए वर्ड आया था खलीफातुन। अब खलीफा चूंकि वर्ड ही ऐसा है कि खलीफा, हम जब बोलते हैं इंग्लिश में तो खलीफा कैलिफ वो आ जाता है, लेकिन ये गोल ता है। ये बात मैंने आपको बताई थी कि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो गोल ता में एंड हो जाते हैं। जैसे नाम नॉर्मली हमजा, हम लोग इंग्लिश में बोलेंगे हमजा, लेकिन ये हमजा तुन अरबी में कहा जाएगा। उसी तरीके से मलाइकातुन, एक्चुअली इसका जो वर्ड है वो मलक है, लेकिन जो इसकी मायनी है, जैसे यहाँ पे समाउन है तो वो समावाती बन गया। उसी तरीके से मलाइकातुन, ये खड़ी जबर है, मलाइकातुन। तो ये इस तरीके से ये हमारा जो है लिखने का तरीका इसका जो है वो फीमेल का होगा, लेकिन ये है मेल कैटेगरी। तो यहाँ तक की बात आप लोगों को भी खास से अब समझ में आ गई होगी। चलिए जी, अब हम जो है अपना रिवीजन स्टार्ट करते हैं और हम जानेंगे इसम को पहचानने का तरीका। बहुत ही जबरदस्त तरीका है। आप इस तरीके से जब आप करेंगे तो इंशाल्लाह जब आप लोग पारे की तरफ जाएंगे या आप जब अपना पारा खोलेंगे तो आप किस मजे से जो है आप उसको पहचानेंगे, आप खुद हैरान हो जाएंगे। चलिए जी, यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? रहमान। अब ये हमें पता है कि ये इसम है, तो हम सबसे पहले यहाँ पे इसम लिखेंगे। इसम के बाद हमने यहाँ पे क्या आपको बताया था, ये देखें, हमें यहां से चलना है अजवा से।
تو سب سے پہلے جو ہے نام تو ہمیں پتا ہے کہ یہ اسم ہے، اس کے بعد اس کی عدد کیا ہے، واحد ہے کہ جمع ہے، جی یہ واحد ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہم جنس کے جائیں گے. جنس ہمیں پتا ہے یہ مذکر ہے، نام سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ مذکر ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہم کہاں جائیں گے، ہم اس کی وسعت پہ جائیں گے. اچھا اب یہاں پہ آپ دو چیزیں دیکھ رہے ہوں کہ یہاں پہ رحمان بھی لکھا ہوا ہے اور رحمان بھی لکھا ہوا ہے. تو یہ کس طریقے سے ہمیں پتہ چلے گا کہ جی یہ معرفہ ہے کہ یہ معرفہ ہے؟ چونکہ میں نے تو آپ لوگوں کو یہی سمجھایا تھا کہ اگر ال لگا ہوا ہو تو وہ کسی خاص کی بات ہو رہی ہوتی ہے، یعنی کہ معرفہ کی بات ہو رہی تھی. تو یہاں پہ تو رحمان لکھا ہوا ہے خالی. لیکن اب یہاں پہ ایک بات آپ لوگوں کو میں سمجھا دوں کہ جتنے بھی نام ہوتے ہیں نا، جتنے بھی نام ہوتے ہیں وہ سارے ہمارے معرفہ ہوتے ہیں، یعنی کہ پراپر ناؤن ہوتے ہیں. تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے، معرفہ. ٹھیک ہے. اور پھر یہاں پہ کیا ہے، اعرابی حالت. اچھا یہاں پہ اعرابی حالت نہیں لکھی ہوئی، بھول گئی. چلیں میں یہاں پہ لکھ دیتی ہوں رحمانی، اور یہاں پہ الرحمن. چلیں ٹھیک. اب یہاں پہ ہم نے اس کی اعرابی حالت کیا ہے، جر. اب آ جائیں دیکھیں، اور اب یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے، خالی اس کو ترجمہ لکھیں گے رحمان. سمپل، یہ اس کا ترجمہ ہے رحمان، کیونکہ یہ نام ہے، نام کا تو کوئی ترجمہ نہیں ہو سکتا نا. یا چلے اگر دوسری طرح سے دیکھا جائے تو رحم کرنے والا. اب یہ جو چیز ہے نا، اس کو میں بہت آگے جا کے جو ہے ڈیفائن کروں گی کہ اس کا کیوں ہم نے یہ لکھا ہے. فی الحال آپ اس کا یہ ترجمہ یاد رکھیے کہ رحمان ہے. اب یہاں پہ الرحمان نا، میں نے آپ کے سامنے جو ہے یہ لکھا ہے، تو ہم دوبارہ سے اس کو ہم اسم لکھیں گے. واحد ہے، مذکر ہے، بالکل مذکر ہے، اور پھر معرفہ ہے. کیوں؟ کیونکہ ال لکھا ہوا ہے، ال بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور اب اس کی اعرابی حالت کیا ہے، زبر. زبر کا ہم نے کیا کرا تھا، نصب. ٹھیک ہے جی. اور اس کا مطلب بھی بالکل وہی ہے، رحمان. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. سماعن السماواتی. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ ہمارے الفاظ جو ہیں وہ لکھنے میں تو ہمیں لگتا ہے کہ میل ہے، لیکن وہ ایکچولی فیمیل ہے عربک کے حساب سے. تو چلیں اس کو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. اسم، واحد، مؤنث. اچھا اب یہاں پہ کوئی نہیں ہے، نہ ال ہے، تو پھر کیا آ گئی، نکرہ، یعنی کہ ہمارا کامن. اور اس میں کیا حالت ہے، رفع، یعنی کہ دو پیش. تو اس کا مطلب کیا ہو گیا، کوئی یا ایک یا کسی. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو بھی ہماری لائن بنے گی انشاءاللہ، آگے جو بھی آیت ہوگی اس حساب سے ہم کریں گے. لیکن ہم یہاں پہ یہ کرتے ہیں، کوئی ایک کسی آسمان، یہ ہمارا ترجمہ ہوگا. اب آگے آ جائیں. السماواتی. اب آپ یہاں پہ دیکھیں سماعن تھا تو ہمیں یہ پتا چلا کہ یہ ایکچولی واحد ہے. اب یہاں پہ السماواتی ہے، اسم تو ہے یہ بالکل، لیکن اب یہ جمع ہے. جمع کے بعد مؤنث ہے بالکل. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ یہ آتی لگا ہوا ہے. یہ بھی میں نے پچھلے آپ کو لیکچرز میں بتایا تھا. اب یہاں پہ کیا آئے گا، معرفہ. اور اب اس کی حالت کیا ہے، آتی ہے. میں نے آپ لوگوں کو یہ بھی سمجھایا تھا کہ جو ہماری پلورل ہوتے ہیں ان میں دو حالت ہوتی ہے، نصب اور جر. تو ہم دونوں لکھیں گے فی الحال. اور اس کی معنی کیا ہوگی، آسمان، آسمانوں یا آسمان، وہ ڈپینڈ کرتا ہے. یا کچھ آسمان تو خیر نہیں، لیکن چلیں آسمانوں یا آسمان. خلیفتن. اچھا اب یہاں پہ میں نے آپ کو اسی لیکچر میں بتایا تھا کہ خلیفتن جو ہے وہ ہماری میل کیٹیگری میں آتی ہے، نام جو ہے. تو یہاں پہ کیا آ جائے گا، مذکر. اور یہاں پہ کیا آئے گا، نکرہ. کیونکہ یہ بیسیکلی ایک عام بات ہو رہی ہے، ایک خلیفہ بنانے کی بات ہو رہی ہے. اور یہاں پہ اس کا کیا ہے، رفع. تو یہاں پہ کیا آ جائے گا، کوئی ایک خلیفہ. ٹھیک ہے جی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. ملکن، ملائکاتن. یہ بھی میں نے آپ لوگوں کو اسی لیکچر میں ہی سمجھایا ہے. تو اب یہاں پہ یہ وہی سیم ہے، کوئی اس پہ خاص فرق نہیں ہے. وہی خلیفتن ہے، ملکن ہے. تو یہاں پہ آ جائے گا کوئی ایک فرشتہ. پر اب یہاں پہ بات ہو رہی ہے ملائکاتن. یہ یہاں پہ کیا ہے، جمع ہے. جمع کس کی ہے، مذکر کی ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ ال نہیں لگا ہوا تو یہ بھی نکرہ ہے. تو یہاں پہ کچھ فرشتے، کیونکہ یہاں پہ جمع کی بات ہو رہی ہے. اچھا میں بار بار یہاں پہ اسم واحد نہیں لکھوں گی، یہ سب آپ کو سمجھانے کے لیے سارا ہو رہا ہے. تو اب یہاں پہ ہم آ جائیں قلوبن. قلوبن ہماری جمع ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مذکر ہے، اور یہ بھی نکرہ ہے. تو یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے، اچھا یہاں پہ حالت کیا ہے، رفع ہے. یہاں پہ کیا ہے، قلوبن، ادھر بھی اس کی حالت رفع ہے. اور یہاں پہ کیا لکھیں گے، دلوں، یا بہت سارے دل. چلیں بہت سارے دل. یہ ابھی ہم صرف نارمل ایک ترجمہ کر رہے ہیں. اب آ گیا قولن. قولن واحد ہے، ٹھیک ہے، اسم تو ہے ہی بالکل، مذکر ہے، نکرہ ہے. اور اس کی حالت کیا ہے، نصب ہے. ایک یا کوئی بات. قولن کا مطلب کیا ہے، قول، کوئی بات، ایک بات. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آ جائے صادقینہ. صادقینہ جو ہے ہماری جمع ہے، ٹھیک ہے، مذکر ہے، اور بالکل نکرہ ہے. تو اس کی حالت بھی کیا ہے، نصب، جر. تو صادقینہ
کیا مطلب ہے؟ کچھ صادق لوگ، کچھ یا کوئی. تو میرے خیال سے اب آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے جو ہے یہ چیپٹر کو سمجھا ہے، ناؤن کا اب تک جو ہم نے آپ کو کروایا ہے. آپ نے بھی اسی طریقے سے ہی جو ہے وہ الفاظ ڈھونڈنے ہیں اور کیا کرنا ہے، اسی طریقے سے آپ نے لکھنا ہے. تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ اسم کو کس طریقے سے ہمیں پہچاننا ہے.